बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। आज इस प्रोग्राम में एक तो हम बात करेंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का नया प्लान क्या है, नई पॉलिसी क्या है, और जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस में इख्तलाफात चल रहे हैं, अगर 63A का जो मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है, जस्टिस मुनीब अख्तर अगर उस बेंच में बैठने से इनकार कर देते हैं तो फिर इसका वे आउट क्या है। एक तो नाज़रीन इन मामलात की जो तफसीलात हैं वो आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे, और इसके अलावा जजेस के इस्तीफ़ों का क्या मामला है उस पर भी आप नाज़रीन के साथ गपशप करेंगे, तफसीलात शेयर करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के इजलास से ख़िताब किया है। इस ख़िताब की जो ख़ास बात है वो भी आपके साथ करेंगे, और कुछ दीगर ख़बरें भी हैं। आपको पता है कि आज तहरीक-ए-इंसाफ़ रावलपिंडी में एहतजाज करने जा रही है, तो पिंडी में क्या इंतज़ामात हैं, तहरीक-ए-इंसाफ़ की क्या तवक्कुआत हैं, कितना बड़ा ये प्रोटेस्ट का शो तहरीक-ए-इंसाफ़ लगाने की तवक्कुआत लगा कर बैठी है। सबसे पहले तो इस ख़बर से अपने व्लॉग का आगाज़ करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप नाज़रीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आप खैर खाहों को, मोहब्बत करने वालों को हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। सबसे पहले तो नाज़रीन जो रावलपिंडी में आज PTI का जो प्रोटेस्ट प्लान है उसकी अगर हम बात करें तो पहले तो तहरीक-ए-इंसाफ़ ने जलसे का ऐलान कर रखा था, लेकिन जब खान साहब के कान में जाके फूंक मारी अली मीन गंडापुर साहब ने कि खान साहब हालात बाहर वैसे नहीं हैं जैसे आप जेल में बैठ के एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपके जेल के में होने की वजह से लोग बड़ी तादाद में एहतजाज या जलसे में आएंगे, तो आप फ़िलहाल इसको पोस्टपोन कर दें। तो खान साहब फिर ज़रा ये बताते हैं कि उनकी तरफ से कहा गया कि पोस्टपोन किया तो फिर और शर्मिंदगी होगी, तो इसको एहतजाज में तब्दील कर देते हैं, और मलबा जो है वो इस पिंडी की इंतज़ामिया पे डाल देते हैं कि वो चूँकि हमें जलसे की इजाज़त नहीं दे रही, अगर दे रही है तो शहर से बाहर दे रही है, तो लिहाजा हम एहतजाज करेंगे लियाकत बाग के सामने। तो उस पर नाज़रीन एक तो आपको ये बता दें कि रावलपिंडी में सेक्शन 144 का नफाज कर दिया गया है 2 रोज़ के लिए, और जो लियाकत बाग है उसको मुकम्मल तौर पे सील कर दिया गया है। लियाकत बाग के बाहर और अंदर सिक्योरिटी की भारी नफरी जो है वो तैनात कर दी गई है। रेंजर की नफरी बुलाने के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि रेंजर को भी बुला लिया गया है। रावलपिंडी में पुलिस की भारी नफरी को भी तैनात किया जाएगा। अब ज़ाहिर सी बात है कि जब हुकूमत की जानिब से इतने सख्त इंतज़ामात किए जा रहे हों और एक जमात ने जलसे का, एहतजाज का ऐलान कर रखा हो, तो उस पर फिर कुछ लोग सवाल करते हैं कि आखिर इंतज़ामिया को, हुकूमत को डर क्या है, ख़दशा किस बात का है। तो बाकी ख़दशे तो अपनी जगह पे, लेकिन ये एक चीज़ ज़रूर है कि जो इंतज़ामिया की तरफ से बताई जाती है कि इस एहतजाज में जो हथियारों से ले शरपसंद हैं उनके आने का भी इम्कान है, और वो आके कोई शरपसंदी कर सकते हैं, तो इसलिए ये तमाम इंतज़ामात जो है वो किए जा रहे हैं। लेकिन तहरीक-ए-इंसाफ़ की हिकमत अमली की अगर हम बात करें तो अली मीन गंडापुर साहब इस एहतजाज को लीड करेंगे, यानी इसकी क़यादत करेंगे। अल्लाह खैर करे। इस्लामाबाद में भी ताख़ीर से पहुँचे थे, लाहौर में तो बिल्कुल जलसे के अख्ताम के बाद पहुँचे थे। अब इस एहतजाज की क़यादत भी उनको सौंप दी गई है, तो देखते हैं कब पहुँचते हैं। 2 बजे का वक्त दिया गया है, और साथ में ये बताया गया है कि लियाकत बाग के बाहर ये जो काफ़िले PTI के आएंगे वो इकट्ठे होंगे, और जहाँ पे अगर कोई रास्ते बंद होते हैं तो जो काफ़िले हैं वहीं पर एहतजाज करेंगे। लेकिन ये नहीं बताया गया कि अगर रास्ते बंद होते हैं और वहाँ पर अगर PTI के लोग एहतजाज करते हैं तो वहाँ से एहतजाज के बाद घर जाना है या फिर वहीं पे बैठ जाना है। इसके अलावा नाज़रीन गिरफ़्तारियों का खदशा है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को, लेकिन उन गिरफ़्तारियों को फिर रिहाई में तब्दील करने के लिए, यानी ज़मानतें हासिल करने के लिए प्लान ये किया गया है कि जो इंसाफ लायर फोरम है उनके वकला PTI के वर्कर को, रहनुमाओं को कानूनी मामलत फराहम करेंगे, और जहाँ पे रास्तों की बंदिश का इम्कान है PTI की जो टीम है वो मुतबादल रास्तों का प्लान भी देगी। तो देखते हैं आज कितना बड़ा शो जो है अपने प्रोटेस्ट के हवाले से तहरीक-ए-इंसाफ़ रावलपिंडी में
लगाने में कामयाब होती है, लेकिन जो उम्मीदें या तवक्कुआत आप कह लें, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, उसके ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। लेकिन हम फर्दर कोई बात नहीं करते, देख लेते हैं, चंद घंटों की बात है, कितना बड़ा मजमा जो है वो तहरीक इंसाफ लगा पाती है। अब आ जाते हैं नाज़रीन जो सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी जो चंद अहम खबरें हैं कि काजी फैसल साहब का नया प्लान या पॉलिसी क्या है। लेकिन उस पर आने से पहले नाज़रीन जो बातें या चहमगोइयाँ की जा रही हैं कि जो 63A का मुकदमा 30 सितंबर को समाअत के लिए लगाया गया है, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब उस बेंच में बैठने से इनकार कर देंगे और फिर इस बेंच को और अदालती कार्रवाई को आगे बढ़ाना इसलिए मुमकिन ना होगा कि चूँकि रूल सुप्रीम कोर्ट के ये कहते हैं कि ऑथर जज के बगैर नज़र ثانی की दरख्वास्त की समाअत नहीं हो सकती। अब मैं बल्ले जाता हूँ, मैं वारी जाता हूँ, मैं सदके जाता हूँ इन अफवाहें फैलाने वाले अपने दोस्तों पे, अपने भाइयों पे। जहाँ तहरीक इंसाफ का मामला हो वहाँ पर तो आर्टिकल 187 इन्वोक हो जाता है कि हम कंप्लीट जस्टिस कर रहे हैं, ठीक है। जहाँ पे तहरीक इंसाफ का नाम आ जाए वहाँ पे ज़मानत की दरख्वास्तों में सियासी हिस्ट्री लिख दी जाती है पाकिस्तान की। लेकिन जहाँ पे मतलब इतनी कुशादगी अदालत दिखाती है जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान का नाम आ जाए कि 187 भी इन्वोक कर लेते हैं। लेकिन जहाँ पे नवाज शरीफ का नाम आए और नवाज शरीफ को मकसद सज़ा देना हो, डिस्क्वालीफाई करना हो, तो कोई चीज़ मिल ना रही हो। पनामा का हंगामा बरपा हुआ, लेकिन पनामा के उस हंगामे से कुछ लिखना नहीं, तो अहकामा निकाल लिया। अच्छा, इकामे पर भी फिर डिस्क्वालीफाई करने के लिए जब आपके पास कुछ नहीं था तो आपने ब्लैक लॉ डिक्शनरी निकाल ली। अब फ़र्क आप देखें कि एक जमात को फारिग करने के लिए ब्लैक लॉ डिक्शनरी की मदद ली जाती है और एक जमात को वो रिलीफ देने के लिए जो वो लेने से इनकारी है, उसके लिए आर्टिकल 187 का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब ये जो 63A का मामला है, ये सीधा सीधा कानूनी माहिरीन के मुताबिक कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया गया है। अब इस पर ये जो जवाब पेश करते हैं कि मुनीब अख्तर साहब इनकार कर देंगे, ज़ाहिर सी बात है कि मुनीब अख्तर साहब का मैं बड़ा एहतराम करता हूँ, मैं उनका बड़ा रिगार्ड करता हूँ। लेकिन अगर वो इनकार कर देंगे तो क्या मुकदमा आगे नहीं चलेगा? मुकदमा नाज़रीन तब भी आगे चल सकता है। और जो रूल्स की बात बताई जा रही है कि रूल्स रुकावट बनेंगे, ऐसा रूल, मुझे ऐसा लगता है, ऐसा रूल जो इंसाफ की फराहमी में रुकावट पैदा करे, मेरे ख़्याल से जब बेंच से मुनीब अख्तर साहब कोई भी जवाज़ दे के अगर नहीं बैठते तो फिर जो बाकी मानदा बेंच होगा या तो वही समाअत करेगा या एक बेंच और शामिल कर लिया जाएगा। तो वो बेंच जो है ये डिक्लेयर कर सकता है मेरे एनालिसिस के मुताबिक कि इंसाफ की फराहमी में ये जो सुप्रीम कोर्ट का रूल है ये रुकावट बना है। एक्सेस टू जस्टिस के सामने किसी किस्म की रुकावट को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। और जब बेंच के बाकी 4 जज साहबान का फैसला आ जाएगा तो फिर ऑथर जज का वो फैसला, वो तो अपनी जगह पे, लेकिन मेजॉरिटी का फैसला तो आ ही जाएगा। 5 रुकनी बेंच में से मुनीब अख्तर साहब अलग हो जाएं, बाकी 4 जज साहबान फैसला दे दें, 3-1 से दे दें, तो फिर 63A वाला जो फैसला है वो तो उड़ जाएगा। तो मुझे तो यही होता नज़र आ रहा है कि इसमें वो जो रूल्स रुकावट बनेगा उसको रुकावट नहीं बनने दिया जाएगा और बेंच बाकी मानदा मुनीब अख्तर साहब के बाद बाकी मानदा 4 रुकनी बेंच या कोई नया जज शामिल करके जो है इस केस को डिसाइड कर दिया जाएगा और रूल्स की जो रुकावट है उस पर भी कोई डिक्लेरेशन पास कर दिया जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन जो दूसरी अहम खबर है, बल्कि खबर नहीं, वो भी चहमगोइयाँ की जा रही हैं, अंदाज़े लगाए जा रहे हैं कि जो मखसूस नशिस्तों की नज़रसानी की दरख्वास्तें हैं उनमें भी जजेस नहीं बैठेंगे, क्योंकि कमेटी की जो कंपोजिशन है उसको तब्दील कर दिया गया है सदारती ऑर्डिनेंस के बाद। अब ये नज़रसानी की जो दरख्वास्तें हैं मखसूस नशिस्तों के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ वो 14 दिन के बाद लगनी हैं। अब 14 दिन के बाद लगने का जो मामला है नाज़रीन, तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि जजेस बैठेंगे, जजेस नहीं बैठेंगे, लेकिन एक कानूनी पोजीशन मैं आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगा ताकि आप नाज़रीन विटनेस रहें। ये जो 63A अपना
مخصوص نشستوں کی نظر ثانی کی درخواستیں اگر سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہیں تو موجودہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اس کو نہیں لگائے گی۔ یہ فیصلہ گرمیوں کی تعطیلات سے پہلے والی کمیٹی آلریڈی کر چکی ہے کہ یہ جو نظر ثانی کی درخواستیں ہیں سمر ویکیشن کے بعد ججز دستیاب ہوں گے تو پھر یہ نظر ثانی کی درخواستیں تفصیلی فیصلے کے بعد سماعت کے لیے فکس کی جائیں۔ تو یہ اس کمیٹی کا فیصلہ نہیں، اس کمیٹی کی تشکیل سے پہلے جو بینچ اپنا کمیٹی ہے وہ آلریڈی اس کا فیصلہ دے چکی ہے۔ تو یہ کہنا کہ یہ کمیٹی نئی جو ہے وہ نظر ثانی کو لگانے کا فیصلہ کرے گی، یہ صرف قاضی فیصل صاحب نے ڈیٹ دینی ہے، صرف قاضی فیصل صاحب نے اکیلے نے کہ کب لگنی ہے، تو یہ سماعت کے لیے مقرر ہو جائیں گی۔ اب اس میں ارلی ہیئرنگ بھی آ گئی ہے، تو ارلی ہیئرنگ پہ اگر موجودہ کمیٹی فیصلہ کر لیتی ہے، لیکن آلریڈی پہلی کمیٹی کا بھی یہی فیصلہ ہے کہ سمر ویکیشنز کے بعد لگا دیا جائے، تو کوئی اتنی پوزیشن میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو دوسری قاضی فیصل صاحب کا پلان یا پالیسی کیا ہے، تو ججز کے اختلافات تو ناظرین اپنی جگہ پہ۔ اس دوران ناظرین جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فیصل کی جو پالیسی ہے وہ ناظرین یہ ہے کہ بے شک ان کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے، بے شک ان کے خلاف پروپوگیٹ کیا جاتا ہے، کمپینیں چلائی جاتی ہیں، اب پتہ نہیں وہ پیڈ ہوتی ہیں نان پیڈ ہوتی ہیں، میں کسی کے اوپر یہ پیسے لینے والا الزام میں کم از کم نہیں لگاؤں گا جب تک میرے پاس کسی قسم کا پروف نہ ہو، کیونکہ بہتان لگانا، جھوٹ بیان کرنا، اس کا پھر آپ دنیا میں بھی حساب دیتے ہیں اور آخرت میں جا کے بھی حساب دیتے ہیں۔ لیکن یہ جو اختلافات ناظرین چل رہے ہیں، قاضی فیصل صاحب کی پالیسی یہ ہے کہ جو الیکشن سے متعلق جو عذرداریاں ہیں، اب آپ دیکھیں نا کہ الیکشن ٹریبونل کے حوالے سے جو 2 روز پہلے سپریم کورٹ میں مقدمے کی سماعت ہوئی، اس میں قاضی فیصل صاحب نے کیا آرڈر پاس کیا؟ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ ٹریبونل بن گئے ہیں، اب جلدی سے ان ٹریبونل کو فعال کریں تاکہ ٹریبونلز میں جو اپیلیں ہیں جس میں دھاندلی کے الزامات لگائے گئے ہیں ان کا فیصلہ ہو سکے، جلد فیصلے سپریم کورٹ تک پہنچ سکیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ قاضی فیصل صاحب کی جو پالیسی ہے اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے قاضی فیصل صاحب نے کہ جو الیکشن میٹرز ہیں، جو ٹریبونل سے عذرداریاں آنی ہیں، انہیں فوری طور پہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا، نہ صرف مقرر کیا جائے گا بلکہ بلوچستان کے ٹریبونل سے جو فیصلے ہو رہے ہیں الیکشن میں لگائے گئے الزامات کے حوالے سے، قاضی فیصل صاحب نے ان مقدمات کو سماعت کے لیے مقرر کرنا بھی شروع کر دیا ہے۔ پچھلے ہفتے جو ہفتہ ہم ابھی آج تو سیچرڈے کا دن ہے، پچھلے ہفتے بھی ایک لگا، اس سے پچھلے ہفتے بھی 2 مقدمات لگے، بلوچستان کے تھے جس میں وہ فارم 45 47 کی بات ہوئی۔ تو قاضی فیصل صاحب نے پالیسی دے دی ہے کہ جو الیکشن سے متعلق ڈسپیوٹس ہیں انہیں ارجنٹ بیسس کے اوپر جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ اب یہ ناظرین حقائق ہیں جو آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں، اور حقائق ناظرین ایسی چیز ہوتی ہے کہ جسے کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا ہے۔ ججز کے استعفوں کی ناظرین اگر ہم بات کریں تو جو مجوزہ آئینی ترمیم کا معاملہ ہے، رات گئے جو ہے پیپلز پارٹی نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور اب تک کی باڈی لینگویج اگر دیکھی جائے، اب تک کی اگر ہیپننگ کو دیکھا جائے، اب تک کی اگر مختلف ملاقاتوں کو، میٹنگز کو دیکھا جائے، رابطوں کو دیکھا جائے، تو حکومت کی جو انٹینٹ ہے وہ پختہ نظر آتی ہے کہ ہم نے جتنی جلد ہو سکے اس آئینی ترمیم کا جو معاملہ ہے اس کو ہم نے پارلیمنٹ سے پاس کروانا ہے۔ ویسے بھی ناظرین جو آئینی ترمیم ہے 1995 سے طیب بلوچ صاحب کے مطابق یہ لاہور ہائی کورٹ بار نے تجویز دی تھی، تو جب 29 سال ہو چکے ہیں تو 29 سال میں بار بار یہ اگر پرپوزل آتا ہے کہ ملک میں جو سپریم کورٹ ہے جو جوڈیشل اوور ریچ کر جاتی ہے، ڈکٹیٹرز آتے ہیں، ان کا راستہ جو ہے وہ نہیں روک پاتی اور ایسے سیاسی مقدمات میں خود کو انڈلج کر لیتی ہے جس کی وجہ سے جو عام سائلین کا جو وقت ہے وہ سیاسی کیسز میں گزر جاتا ہے، تو یہی رائے آتی رہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا دی جائے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے وہ آئینی اور قانونی مقدمات کو دیکھے، اور جو عام سائلین کے مقدمات ہیں وہ سپریم کورٹ کو دیکھنے چاہیے۔ اب ناظرین یہ جو باتیں ہو رہی ہیں آئینی ترمیم لا کے کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے کی، اس پر بھی باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ اگر یہ آئینی ترمیم پاس ہو گئی، مجوزہ آئینی ترمیم، تو اعلیٰ عدلیہ کے ججز ریزائن کر جائیں گے۔
یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جج صاحبان اگر ریزائن کرتے ہیں، جیسا یہ تاثر دیا جا رہا ہے، اور جو تاثر دینے والے ہیں آپ جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں، وہ کس طرف ٹلٹ کرتے ہیں، ان کا جھکاؤ کس طرف ہے. تو اگر ایسا ہوتا ہے ناظرین کہ ججز ریزائن کر جائیں تو اس کے دو چیزیں ہیں، دو باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ججز کی زیادہ دلچسپی جو ہے عام سائلین کی جو خدمت کرنا ہے، انصاف فراہم کرنا ہے، اس میں نہیں. جو دلچسپی ہے وہ سیاسی اور آئینی مقدمات ہیں، کیونکہ اس میں پھر جج کے پاورز بھی بڑھ جاتے ہیں، جج کے اختیارات بھی بڑھ جاتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر یہی انٹینٹ ہے کہ مجوزہ آئینی ترمیم پہ ججز نے استعفے دینے ہیں، تو میرے خیال سے پھر یہ کام کر دینا چاہیے. پھر یہ آئینی ترمیم کل کی بجائے آج لے آنی چاہیے. اس آئینی ترمیم کو پارلیمنٹ میں پیش کر دینا چاہیے، اور پھر جو ریزائن کرتا ہے بے شک ریزائن کرے، گھر چلا جائے. اگر مطلب انٹینٹ یہ ہے، جو لوگ یہ بات کریں، میں ان کی بات کے اوپر جواب دے رہا ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ ایسے ہوگا، لیکن اگر یہ انٹینٹ کسی جگہ پہ ہے تو پھر یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ اور آئینی ترمیم جتنی جلدی ہو سکے یہ کر دینی چاہیے. اس کے علاوہ ناظرین بات ہو رہی ہے بابر ستار صاحب کی چھٹیوں کی بھی، کہ وہ چھٹیوں پہ چلے گئے ہیں. 1 ماہ کی چھٹیاں پہلے انہوں نے کی، 1 ماہ کی چھٹیاں پھر انہوں نے لے لی ہیں. تو اسد ملک صاحب اپنا ولاگ کرتے ہیں. آپ ناظرین سے میری درخواست ہوگی کہ آپ ان کا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کریں، ان کی ویڈیوز کو دیکھیں، ان کو سپورٹ کریں. اسد ملک کے نام سے، رپورٹنگ ود اسد ملک کے نام سے ان کا یوٹیوب چینل ہے. تو ان کی خبر یہ ہے کہ بابر ستار صاحب کے قریبی ذرائع کے مطابق وہ اس رسپانسبلٹی سے خوش نہیں ہیں، کیونکہ جج بننے سے پہلے جو وہ اپنی لائف کو انجوائے کر رہے تھے، وہ لائف بابر ستار صاحب انجوائے نہیں کر رہے، اور غالباً کہیں نہ کوئی سوچ پائی جاتی ہے ریزگنیشن کی. لیکن اسد ملک صاحب بھی بتاتے ہیں کہ ریزگنیشن کی سوچ اپنی جگہ پہ، لیکن فی الحال وہ 29 سپتمبر سے اکتوبر کے آخری ہفتے تک چھٹیوں پہ چلے گئے ہیں. اس میں مزید بھی اضافے کا امکان ہے کہ نومبر میں بھی ان کی رخصت میں جو ہے وہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے. تو یہ بھی ایک خبر ناظرین چل رہی ہے. اس کے علاوہ ناظرین دو جو خبریں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب کیا ہے اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے سیشن سے، اس میں ایک تو جب نیتن یاہو آئے تو ہمارا جو ڈیلیگیشن تھا پاکستان کا وہ واک آؤٹ کر گیا اس ہال سے جہاں پر یہ سیشن جاری تھا. اور پھر جو خطاب کیا اس سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف نے، اس میں غزہ پہ ڈھائے جانے والے مظالم پہ بات کی، اور فلسطین کے ایشو کے حل پہ بات کی، جنگ بندی کی وزیر اعظم شہباز شریف نے بات کی، اور آزاد جو فلسطینی ریاست ہے اس کے قیام پہ زور دیا، اور اس کے دارالحکومت بتایا کہ بیت المقدس شریف ہونا چاہیے. اور پھر کشمیر پہ بات کی، بھارت کے مظالم اور بھارت کی جارحیت پہ بات کی، پاکستان جو موسمیاتی تبدیلیوں کا جو شکار ہے، جو موسمیاتی تبدیلیوں سے پاکستان کو جن مسائل کا، مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور آنے والے وقت میں جو چیلنجز ہیں اس پہ دنیا کو جھنجھوڑا. شہباز شریف صاحب نے عالمی مالیاتی نظام کے خلاف انہوں نے بات کی اس UN کے اس سیشن میں، اور پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جو جنگ، اس میں جو خدمات ہیں، جو قربانیاں ہیں، جو نقصان اٹھایا ہے، اس پر بھی انہوں نے بات کی. اور پھر پاکستان کے بارے میں بھی انہوں نے اس اپنے اجلاس میں جو ہے وہ بات کی ہے. تو بڑا اچھا خطاب تھا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا. اس پر ان کو جو ہے وہ اپلاڈ ہونا چاہیے، کلیپ ہونا چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ میں جلدی تعریف نہیں کرتا، لیکن جو بات اگر پاکستان کی ہے تو پھر اس پہ بات ضرور ہونی چاہیے، اور کسی سیاسی وابستگی کے بغیر ہونے چاہیے. اس کے علاوہ ناظرین آج 190 ملین پاؤنڈ کے مقدمے کی سماعت بھی اڈیالہ جیل میں ہونی ہے. اس سماعت کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. آرمی چیف نے کراچی کا دورہ کیا ہے، اور وہاں پر انہوں نے خطاب کیا ہے. اور اس خطاب میں ناظرین آرمی چیف نے کیا کہا ہے؟ آرمی چیف، میں صرف ایک جملہ آپ کے سامنے رکھوں گا. آرمی چیف نے کہا کہ میں 1 سال پہلے آپ سب لوگوں سے مخاطب تھا، اور میں نے اس وقت کہا تھا کہ مایوسی مت کریں، یہ ملک کلمے کے نام کے اوپر بنا ہے، اور اللہ کے علاوہ اس ملک کو دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے، اور جو مایوسی پھیلانے والے ہیں وہ شکست کھا گئے ہیں. تو یہ تھا ناظرین آج کا ہمارا ولاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.